अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, दिस इज़ मी एमन न्याजी। चैंपियंस ट्रॉफी के तमाम मैचेस पाकिस्तान में होने हैं, चाहे वो मैचेस इंडिया के हैं या किसी और टीम के हैं, कोई न्यूट्रल वेन्यू नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे एक बात की समझ नहीं आती कि कुछ लोगों के पेट में दर्द शुरू हो गया है। और आपने सुना होगा ना आस्तीन के सांप, तो हमारे भी कुछ ऐसे आस्तीन के सांप हैं जिनसे चैंपियंस ट्रॉफी की जो होस्टिंग है वो हजम नहीं हो रही है। बात कर रही हूँ मैं बासित अली की, जिसने अपने यूट्यूब चैनल पे एक वीडियो की है और वीडियो में सिर्फ और सिर्फ चैंपियंस ट्रॉफी का उन्होंने जिक्र किया 10 से 20 सेकंड में। लेकिन 10 से 20 सेकंड में उनका कहना है कि जो चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान ने होस्ट करनी है उसमें फॉरेन प्लेयर्स को पीएम जैसी सिक्योरिटी देनी चाहिए। अच्छा, अब ये बात एक जगह तो ठीक है, लेकिन आपको मैं अगर आस्तीन का सांप कह रही हूँ वो उसकी रीज़न ये है कि मुझे पर्सनली बड़ा एक अजीब और वियर्ड लगा है कि फॉरेन प्लेयर्स को पीएम जैसी सिक्योरिटी देनी चाहिए और अगर ना दी तो चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान से गई क्यों चली जाएगी। मतलब मुझे समझ नहीं आ रही कि जिस अंदाज से बासित अली ने ये बात की है, उनके चेहरे पे जो एक परेशानी के तासुरात थे, समझ नहीं आ रही कि क्यों इतने वो परेशान हो चुके हैं, या कौन सी ऐसी चिड़िया ऐसी फाख्ता है जिसने जाके उनको कहा है कि अल्लाह माफ़ करे ऐसा कुछ वाक़या होने वाला है। और मोहसिन नकवी को वो ये कह रहे हैं कि आपने पीएम वाली सिक्योरिटी जो है उनको देनी है। तो बताती चलूँ, अगर बासित अली को जब से मैंने देखना शुरू किया, मेरे से तो बहुत सीनियर हैं, बड़े शानदार अपने ज़माने के वो खिलाड़ी रहे हैं, लेकिन अनलकीली जब भी वो टीवी चैनल्स पे आके बात करते हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ही बोलते हैं। और जो खिलाड़ी हैं पाकिस्तानी टीम के उनको बड़े आड़े हाथों भी लेते हैं। अगर आपको याद हो, बासित अली ने बाबर आजम को चैलेंज दिया था, आयरलैंड के खिलाफ मैच खेला था पाकिस्तान ने, और उसमें वो चैलेंज करते हैं बाबर आजम को कि अगर मुमकिन ही नहीं है कि ये एक ओवर में इतने छक्के लगा दे, 6 छक्के लगा दे, 3 लगा दे, जितने भी लगा दे, लेकिन बाबर आजम ने हमेशा अपनी तनकीद का जो जवाब है वो अपनी परफॉर्मेंस से दिया है। और उस टाइम बाबर आजम ने 4 छक्के लगाए थे। और इस पर आपको याद भी होगा कि बासित अली ने कहा था कि अगर इतने वो छक्के लगा देगा, 3 छक्के लगा देगा, तो मैं अपना यूट्यूब चैनल बंद कर दूंगा। लेकिन उस पर भी उन्होंने माफ़ी तलाफ़ी नहीं की। यहाँ पे अब इस बात करने का मकसद ये कि हमेशा बासित अली ने पाकिस्तानी खिलाड़ियों को भी आड़े हाथों लिया। लेकिन यहाँ पे जो बड़े अफसोस की बात है, बासित अली ने उस वीडियो में 2 टॉपिक्स डिस्कस करे हैं, लेकिन जहाँ पे जब चैंपियंस ट्रॉफी का जिक्र किया तो उसमें उन्होंने पाकिस्तान में जो इस टाइम काम हो रहा है स्टेडियम्स के हवाले से, या जो मोहसिन नकवी ने स्टेप्स लिए हैं, उस पर उन्होंने अपना कोई रद्द अमल जाहिर नहीं किया है। और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कि जिस तरह से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के जो चेयरमैन है मोहसिन नकवी, उन्होंने स्टेडियम्स के अपग्रेडेशन के लिए लाखों अरबों रुपए जो हैं वो फिक्स किए हैं। और कज़ाफ़ी स्टेडियम का जो लुक बनाया जा रहा है, अब तो कराची के स्टेडियम के भी अपग्रेडेशन का काम शुरू हो चुका है। तो आप इस बात का जिक्र कर नहीं रहे हो। और हम जानते भी हैं कि पाकिस्तान को जब होस्टिंग मिली है 1996 के बाद से चैंपियंस ट्रॉफी की एक या आईसीसी इवेंट की होस्टिंग करने वाला है पाकिस्तान। तो यहाँ पे आप एक पॉजिटिव बात करो। आप अपने चैनल पे बैठ के एक दोबारा से न्यूज़ में आने के आप इस तरह की बात कर रहे हो कि पाकिस्तान के जो चेयरमैन मोहसिन नकवी हैं उनको फॉरेन प्लेयर्स को पीएम जैसी सिक्योरिटी देनी पड़ेगी। तो हजूरे वाला जनाब अली, आपने दोबारा से न्यूज़ में आना था तो कोई एक वो पॉइंट उठाते जिस पे हम जिक्र करते हुए भी अच्छे लगते। अब एक इंडिया के अगर हम मीडिया की बात करें तो मोस्टली भारतीय मीडिया ऐसा है जो कि ऑलरेडी प्रोपेगेंडा कर रहा है कि हमने अपनी टीम को पाकिस्तान नहीं भेजना, हमने न्यूट्रल वेन्यू पे मैचेस करवाने हैं। अब इस सिचुएशन में अगर आप इस तरह की बात कर दोगे तो ऑलरेडी आपने उनको एक पॉइंट दे दिया। और उस 10 से 20 सेकंड की क्लिप को उन्होंने बढ़ा चढ़ा के बयान करना है। तो अब वही बात हुई कि 10-20 सेकंड का वो क्लिप आया है कि नहीं आया, उसके बाद से भारतीय जो वेबसाइट्स हैं या जो उनकी मीडिया रिपोर्ट्स हैं अब आना शुरू हो गई हैं। और उनकी जो टैगलाइंस भी बन रही हैं वो ये हैं कि जी बासित अली ने मोहसिन नकवी को वार्न करना शुरू कर दिया है। हालांकि अगर बासित अली ने भी जो एक अपना थंबनेल बनाया, जो टाइटल बनाया, वो जस्ट ये था कि फॉरेन प्लेयर्स को पीएम जैसी सिक्योरिटी देनी चाहिए। लेकिन आपकी ये बात करने की देर थी, आप उसमें इस तरह से अपना एक कंसर्न शो कर रहे हैं कि जी सिक्योरिटी ना दी गई, कुछ भी इस तरह का मिसहैप हो गया तो चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान से ले ली जाएगी। और भारतीय मीडिया को ऑलरेडी एक
پوائنٹ چاہیے تھا، انہوں نے اس پوائنٹ کو کیش کیا ہے، اور اب اس طرح کی نیوز سرکٹ ہونا شروع ہو گئی ہیں، اور اس کے بعد سے لازمی پروپیگنڈا دوبارہ سے ہوگا کہ جی باسط علی بھی بڑے کنسرنڈ ہیں سیکیورٹی کے حوالے سے، تو اب تو جواز پیدا نہیں ہوتا۔ سو یہاں پہ یہ چیز جو ہے میں تو کہوں گی کہ واقعی آپ نے جو آپ کے پیٹ کا درد ہے وہ آپ نے ظاہر کیا ہے کہ آپ کو شاید تکلیف ہو رہی ہے یا آپ خوش نہیں ہیں پاکستان کو ہوسٹنگ ملنے پہ، اور بھارتی میڈیا جو ہے آلریڈی اس طرح کی نیوز پبلش کر رہا ہے، اس کے بعد آگے کیا کرے گا۔ لیکن یہاں پہ آپ کو بتاتی چلوں کہ باسط علی کا یہ کنسرن میرے حوالے سے بالکل غلط ہے، ان کو نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اگر آپ ایک ویڈیو کر بھی رہے ہو بجائے اس کے کہ آپ جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں ان کو ڈسکس کرو، آپ آ کے اس طرح سے باتیں کر رہے ہو۔ اب محسن نقوی نے بھی جب یہ چیز کا سارا ان کو اوکے کروایا، ان کو فور شور کیا کہ جب ٹیم یہاں پہ آئے گی ان کو پریزیڈنشل لیول کی سیکیورٹی فراہم کی جائے گی، اور یہ چیز ہم نے دیکھی بھی ہے۔ چیمپئنز ٹرافی سے پہلے بھی اگر ہم بات کریں، نیوزی لینڈ کی ٹیم آئی، آسٹریلیا کی ٹیم آئی، کتنی ٹیمز یہاں پہ آ چکی ہے اور ان کو پریزیڈنشل لیول کی سیکیورٹی دی گئی ہے، اور تمام پلیئرز جو ہیں وہ خوشی خوشی گئے ہیں، اور ابھی بھی چیمپئنز ٹرافی کے لیے جو باقی بورڈز ہیں انہوں نے رضامندی کا اظہار کیا ہے کہ ہم پاکستان جائیں گے، ہمیں پاکستان جانے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ابھی بھی ایک ایگزامپل دیکھیں، بنگلہ دیش کی ٹیم پاکستان آئی ہے، کس طرح سے ان کو سیکیورٹی پرووائڈ کی گئی ہے، اور کس طرح سے ان کو اتنا ایک ہاسپٹیلٹی جو دی گئی ہے پاکستانی بورڈ کی جانب سے کہ ان کو ایک سیکیورٹی کے ساتھ لے کے جایا گیا ہے، بڑا ان کو پریزیڈنشل آنر بھی دیا گیا ہے، ان کو سیکیورٹی فراہم کی گئی ہے، اپنی یہاں پہ ٹریننگ کریں گے قذافی اسٹیڈیم میں، تو یہاں پہ سیکیورٹی ان کے لیے بہت زیادہ ہائی الرٹ ہے۔ تو اور ویسے بھی اگر دیکھا جائے جو بنگلہ دیش کے حالات ہیں اس کے بعد سے بیفور ٹائم پاکستان آئے ہیں، اور بیفور ٹائم آگے اپنی پریکٹس کریں گے، دیٹ مینس کہ ان کو پاکستان پہ ٹرسٹ ہے کہ وی آر سیف کنٹری۔ اگر آپ اس طرح کی بات کرو گے تو آپ اپنے ہی ملک کا جو امیج ہے وہ خراب کریں گے، جو کہ بہت زیادہ نیگیٹو امپیکٹ دے گا، اور خاص کر اس ٹائم پہ کہ جب چیمپئنز ٹرافی ہونے میں بھی صرف اور صرف چند 6 ماہ رہ چکے ہیں، اور اس سے پہلے اس کی بات کرو گے تو بھارتی میڈیا جو کہ ایک اچھا خاصا بات کو کریٹ کر دیتا ہے، تو اس کے لیے تو آپ اس کے خود ہی ایک لقمہ دے رہے ہو کہ ہاں جی بھائی یہ لے لو اور ہمارے خلاف بولو۔ اب انڈیا بولے گا تو پھر ہمیں برا لگے گا جی اب انڈیا ہمارے خلاف یہ بات نہیں کر رہا ہے، تو اگر ہم جب خود پوائنٹ دیں گے تو انڈیا نے تو بولنا ہے۔ تو جو باسط علی ہیں انہوں نے اپنے ویورز بڑھانے کے لیے، اپنے آپ کو دوبارہ سے ہیڈ لائن میں لے کے آنے کے لیے اس طرح کی بات کی ہے، جو کہ میرا خیال ہے کہ بڑا ایک غلط انہوں نے کیا، اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے تھی، کیونکہ جب آئی سی سی کے آفیشیلز بھی یہاں پہ آ کے گئے تھے انہوں نے کہا تھا کہ یہاں کی جو سیکیورٹی ان کو کنسرنز نظر نہیں آئے تھے، تو دوبارہ سے خواہ اس طرح کی بات کرو گے تو وہ ایک نیگیٹو امپریشن دے گا۔ سو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ باسط علی کو اس طرح کی بات کرنی چاہیے تھی، اور بھارتی میڈیا جو ہے اس ٹائم اپنی رپورٹس جاری کرنا انہوں نے شروع کر دی ہیں، اور بڑے بڑے اس طرح کی جی اب نیوز آ رہی ہیں کہ جو باسط علی ہیں انہوں نے وارن کرنا شروع کر دیا محسن نقوی کو، اس طرح کے سیکیورٹی کنسرنز ہو سکتے ہیں، اگر یہ ہو گیا تو فلاں ہو جائے گا، یہ نہ ہوا تو اس طرح سے ہو جائے گا، ہوسٹنگ لے لی جائے گی۔ سو میرا تو یہی رائے تھی کہ باسط علی کو اپنے جو ورڈز ہیں ان کو تھوڑا سا چناؤ صحیح کرنا چاہیے، اور خاص کر جو میگا ایونٹ ہوسٹ کرنے والا ہے پاکستان، اس کے لیے آپ پازیٹیو جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں پاکستان میں آپ وہ لے کے آئیں، تاکہ جو بھارتی جو عوام ہے، جو باقی ممالک ہیں، ان کو پتہ چلے کہ پاکستان کتنا کنسرنڈ ہے اس ایونٹ کے لیے اور کیا کچھ کرنے والا ہے اس ایونٹ کے لیے۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ کامنٹ باکس میں لازم بتائیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔